अस्सलाम वालेकुम। सोनू टॉक्स में आप सबका वेलकम करती हूँ। और जी बड़ी सनसनीखेज खबर लेके आई हूँ। न्यूज़ में चल रहा है मुल्क के हालात इस वक्त अच्छे नहीं हैं। डायरेक्ट टॉपिक पे आते हैं। इससे पहले भी मैंने वीडियो बनाई बट वो डिलीट हो गई। चलें अब फिर से स्टार्ट करते हैं, क्या हो सकता है। जनाब, मुल्क में जी हालात बहुत ख़राब हैं। मुल्क में हालात इसलिए ख़राब हैं, थोड़ा सा रेफरेंस दे देती हूँ। पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी सियासी पार्टी है जी, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में TLP बोलते हैं। तो जी TLP जो है वो इस वक्त प्रोटेस्ट पर है और उनका मौक़िफ़ ये है कि वो ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं फ़लस्तीनियों के लिए, गज़ा के लोगों के लिए वो ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं। कल रात से लाहौर में बड़ा हंगामा मचा हुआ है। पिक्चर्स मैं लगा रही हूँ, आप लोग देखिए साथ साथ पिक्चर्स में। और ये पिक्चर्स जेन्युइनली पिक्चर्स हैं, खुद से क्लिक की गई हैं, क्योंकि हमारा रात को वहाँ से गुजर हुआ था तो हमने खुद से देखा ये सब कुछ हो रहा था। अब मैं जी एक थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन दे देती हूँ। लाहौर में सब्ज़ाज़ार एक जगह है जहाँ पे ये TLP का हेड क्वार्टर है। हेड क्वार्टर आप कह लें, इनका हेड ऑफिस आप कह लें, या आप कह लें इनका डेरा है, या आप कह लें कि जी जहाँ पर ये इनकी जमात इकट्ठी होती है, इज्तिमा भी होता है। अगर लोगों को किसी को याद होगा तो मैंने रबीउल अव्वल के ऊपर यहाँ पे इनका एक इज्तिमा हो रहा था, मैंने वो भी कवर किया था, दिखाया था प्रॉपर, उससे लोगों को याद हो जाएगा। तो जी वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं और उनका प्रोटेस्ट काफ़ी जारहाना हुआ, जिसमें उनके अपने लोग भी फिर, क्योंकि गवर्नमेंट सामने आई, गवर्नमेंट ने स्टेट बचानी होती है, जो कि जी बहुत अच्छी चीज़ है। गवर्नमेंट के रूल्स को बाईपास नहीं करना चाहिए, आई ऑलवेज बिलीव ऑन दिस। तो गवर्नमेंट के रूल्स को जी, गवर्नमेंट का कहना ये है कि इन्होंने हमसे परमिशन नहीं ली और इन्होंने SOPs को फॉलो नहीं किया। गवर्नमेंट की जानिब से पुलिस आई और पुलिस में और इनके कारकुनान में आपस में हाथापाई हुई। हाथापाई होने पे इनके लोग भी ज़ख्मी हुए और कुछ पुलिस एहलकार भी ज़ख्मी हुए। जब वो ज़ख्मी हुए तो हंगामा ज़्यादा मचा। हंगामा जब ज़्यादा मचता है तो लोग शैतानियाँ करते हैं, कुछ लोग इंतशारी होते हैं और वो काम ख़राब करते हैं। तो उस एरिया में सब्ज़ाज़ार में मेरी अपनी फैमिली रहती है, रिलेटिव्स रहते हैं। कुछ बात करने पे पता चला जी कि वहाँ पर लाइट भी बंद कर दी गई थी गवर्नमेंट ने, और इंटरनेट और फ़ोन सर्विस भी मुअत्तल कर दी गई थी। अब उससे भी ख़तरनाक बात ये है जनाब कि TLP के जो सियासी रहनुमा हैं, TLP की जो क़यादत है, उन्होंने ये एक ऐलान किया है कि जुम्मा नमाज के बाद, जब मैं वीडियो अपलोड कर रही होंगी जुम्मे के बाद का टाइम पूरा हो चुका होगा और उस वक्त क्या अपडेट होंगी वो मैं फिर स्टैट्स के साथ दोबारा वीडियो डालूंगी। तो जुम्मा नमाज के बाद जी उन्होंने कहा है कि हम रैली निकालेंगे और हम ये रैली लेके जाएंगे इस्लामाबाद तक, और हम US एम्बेसी पर जाके धावा तो नहीं बोलेंगे बट हम प्रोटेस्ट करेंगे। मैं यहाँ पे एक चीज़ क्लैरिफिकेशन दे दूँ अपनी ऑडियंस को कि US एम्बेसी इस्लामाबाद में आती है, डिप्लोमेटिक इनकेव के अंदर आती है, और डिप्लोमेटिक इनकेव के अंदर सिर्फ US एम्बेसी नहीं है, वहाँ पर हर कंट्री की एम्बेसी है। समझ लें आप, एम्बेसीज का एक एरिया है वहाँ पे। तो और वो नो गो एरिया है ऑलमोस्ट। वहाँ पर एक्सेस आम बंदे की आसान नहीं है, एक चीज़। और अगर आप प्रोटेस्ट कर रहे हैं TLP के लोग, ऑफ कोर्स फ़िरका वारियत के ऊपर मैं बात नहीं करूँगी, लेकिन ऐसा प्रोटेस्ट ना करें कि आपकी अपनी ही आवाम ज़लील हो और आप अपने ही लोगों को नुकसान पहुँचाएँ, आप अपने ही मुल्क के असासों को जलाएँ, आप अपने ही मुल्क के अमलाक को ख़राब करें। ये चीज़ अच्छी नहीं है, ये वाला प्रोटेस्ट अच्छा नहीं है। गवर्नमेंट पे मुझे पूरा भरोसा है जी। गवर्नमेंट जो है वो अपना फेडरल कैसे बचाना है उसको बहुत अच्छे से आता है, और गवर्नमेंट इसके अगेंस्ट क्या करेगी, क्या प्रिकॉशनरी मेजर्स ले रही होगी वो हमें नहीं पता, लेकिन वो ले ज़रूर रही होगी। इस चीज़ के ऊपर मेरा पूरा बिलीव है। गवर्नमेंट स्टेट नहीं जलने देगी। जो माजी में हमने वाक़यात देखे, 9 मई को वाक़या हुआ और उससे पहले भी कई 1-2 वाक़यात ऐसे हुए हैं, गवर्नमेंट वो रिपीट नहीं होने देगी, ये मैं बहुत डैम श्योर हूँ। लेकिन इसके साथ साथ जी खबर ये है कि गवर्नमेंट ने कंटेनर्स भी मंगवा लिए हैं, वो मैं पिक्चर्स लगा रही हूँ। लेकिन खबर ये है जी कि कंटेनर्स अभी मंगवाए हैं, कंटेनर्स लगा के अभी रास्ते ब्लॉक नहीं किए गए हैं। लेकिन क्योंकि TLP के कायदीन ने ये एक एलानिया जारी किया है कि हम जाएंगे इस्लामाबाद में, तो जनाब फैज़ाबाद जो कि इस्लामाबाद और रावलपिंडी के दरमियान की एक जगह बनती है, कंटेनर्स वहाँ लगा दिए गए हैं और वहाँ से रास्ता बंद कर दिया गया है। तो जो लोग रोड यूज़ कर रहे हैं वो अल्टरनेट रोड यूज़ करें।
اس کے اوپر میں نے لوگوں کی ویڈیوز دیکھی. میں ایک کلپ ڈال رہی ہوں یہاں پہ, امیج ایک ڈال رہی ہوں کہ لوگ پریشان ہیں اور لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ نے راستے بند کرنے ہیں تو ایٹ لیسٹ آپ ہمیں انفارم کریں, کیونکہ ہم فیملیز کے ساتھ جب ٹریول کر رہے ہیں تو ہم کیسے ٹریول کریں, ہمیں آلٹرنیٹ راستے نہیں پتہ, تو ہمارے لیے بڑی پریشانی ہے. یہ بات ان کی بالکل ٹھیک ہے. اب ٹی ایل پی اور گورنمنٹ آمنے سامنے ہے جی, اور اس سارے چکر میں پیس اگین عام بندہ رہا ہے. گورنمنٹ کو تو میں جی یہ بولوں گی, گورنمنٹ جو ہے وہ اسٹیٹ کو بچاتی ہے, جو ٹھیک ہے. ٹی ایل پی اگر مسلمانوں کی مدد کرنا چاہ رہی ہے تو اس بارے میں مفتی منیب الرحمان صاحب کا بھی اب بیانیہ سامنے آ گیا. انہوں نے کہا ہے, اور جو کہ بالکل ان کی بات بالکل ٹھیک ہے, کہ یو ایس جب سینیٹر مشتاق والا واقعہ ہمیں پتہ چلا تھا کہ 6 کشتیاں اسرائیل نے اریسٹ کی ہیں, تو اس کے بعد اور جب ان کو ریلیز کیا گیا اس کے بعد یو ایس اور اسرائیل اور جتنے بھی یہ اقوام متحدہ کے لوگ ہیں, بڑے لوگ یہ جی, انہوں نے بیٹھ کے ایک آپس میں بات چیت کی, اور بات چیت کے دوران انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ وائلنس نہیں ہونی چاہیے, اور غزہ میں جو اب لال پٹی چل رہی ہے جس کا مطلب ہے کہ جی خون بہہ رہا ہے, خون ریزی نہیں ہونی چاہیے, خون ریزی کو بند ہونا چاہیے. تو مفتی منیب الرحمان صاحب نے یہاں پہ اپنا موقف دے دیا, اور جو جس سے میں بھی ایگری کرتی ہوں, میں نے وہ پورا بیان ان کا سنا کہ اگر آلریڈی اقوام متحدہ تک چلی گئی ہے بات اور پیس پر بات ہو رہی ہے, وہ ایگری کر رہے ہیں پیس پہ, تو پھر اتنے سارے پروٹیسٹ کی کوئی تک بنتی نہیں ہے. یہ جو پروٹیسٹ ہو رہا ہے اس میں عام جو ان کا کارکن ہوتا ہے اس کی ذہن سازی ایسی کر دی گئی ہوتی ہے کہ اس کو لگتا ہے کہ بینک ہے اس کو جلا دو, کسی کی گاڑی جلا دو, کسی کی بائک جلا دو, مطلب اپنے ہی لوگوں کا نقصان کر کے پتہ نہیں ان کو کیا ملے گا. بچانے مسلمانوں کو جا رہے ہیں اور یہاں پہ اپنے لوگوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں. چند کلپس جی میرے پاس ہیں, یہ لائیو میں نے دیکھے تھے, وہاں سے میرا گزر ہوا تھا, وہ میں اٹیچ کر رہی ہوں, آپ دیکھ لیں گے. خیر اب تھوڑی سی میں جلدی بات کرتی ہوں تاکہ لمبی نہ ہو ویڈیو. جی ٹی ایل پی نے جو اپنے اس لائحہ عمل کو نام دیا ہے, انہوں نے کہا ہے اس کو لبیک اقصی ملین مارچ. یہ لبیک اقصی ملین مارچ ہوگا, جو کہ جی جمعہ نماز کے بعد آج شروع ہوگا, اور یہ ریلی نکلے گی, اسلام آباد کی طرف جائے گی. لیکن گورنمنٹ نے کنٹینر منگوا لیے ہیں, وہ کہاں کہاں راستے روکیں گے, کہاں کہاں ہوگا یہ ابھی نہیں پتا. گورنمنٹ نے اس وقت, کیونکہ انہوں نے ملک گیر احتجاج کا اعلان کیا, تو گورنمنٹ نے پورے ملک میں اس وقت 144 سیکشن لگا دیا ہے, جس کا مطلب ہے 2 یا 4 لوگوں سے زیادہ ایک ساتھ لوگ ٹریول نہیں کر سکتے, ایکسیپٹ فیملیز, ایکسیپٹ پیشنٹس. تو یہ سارے معاملات ہیں. لیکن میں پھر بولوں گی ٹی ایل پی تک اگر میسیج کہاں ہی میرا جانا ہے, ہو سکتا ہے مجھے بیک لیش بھی آ جائے, بٹ جو فیکٹ ہے جی, فیکٹ یہی ہے کہ اگر اقوام متحدہ میں ایک ٹاپک اٹھ چکا ہے اور پیس کی بات ہو رہی ہے, تو پھر یہ پروٹیسٹ بنتا نہیں ہے. اور اگر آپ پروٹیسٹ کر رہے ہیں تو پیسفلی کریں. آپ کے اس پروٹیسٹ سے عام بندہ کتنا پریشان ہوا ہے. میرا آدھے گھنٹے کا راستہ تھا جو کل رات کو میں نے 2.5 گھنٹے میں طے کیا, اور ایسے لگ رہا تھا کہ خوف و ہراس تھا کہ خدا نہ خواستہ کہ ہماری ہی کار کے اوپر آ کے کچھ گر جائے گا. تو اور مجبوری تھی کیونکہ باہر گئے ہوئے تھے کسی کام سے, تو گھر تو لوٹنا تھا, روڈ پہ تو رہ نہیں سکتے تھے. تو جناب یہ معاملات ہیں سارے. میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے. جو نیوز میرے پاس تھی اتھینٹک ریسورسز کے ساتھ, سٹیٹس کے ساتھ میں دکھا رہی ہوں, لگا رہی ہوں. ہوپ فلی آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی, اور اس کے بعد کی جو اپڈیٹس ہوں گی وہ بھی میں سٹیٹس کے ساتھ پوری ویریفیکیشن کے ساتھ فری اپڈیٹ کروں گی کہ آگے کیا لائحہ عمل ہو رہا ہے, کیا جا رہا ہے. بس سارے مل کے جی دعا کریں پاکستان میں پھر کوئی مزید کوئی ہنگامہ نہ مچے. پاکستان میں تو ہنگامے ایسے ہوتے ہیں کہ بس جیسے شبرات کی پھل جڑیاں چل رہی ہوتی ہیں, عام لوگ پس رہے ہوتے ہیں, عام لوگوں کی روزی چھن رہی ہوتی ہے. آج سکول بھی بند ہو گئے, اس ایریا میں بینکس بھی بند ہو گئے. اب آپ خود دیکھ لیں, بینکس بند ہوئے ہوں گے تو ٹرانزیکشنز کا بھی کیا ہی حال ہوا ہوگا. اسٹاک ایکسچینج بھی آف کورس اس ساری چیز کی وجہ سے نیچے آئی ہوگی. تو ملک کے لیے جی سب مل کے دعا کریں. آگے جو اپڈیٹس ہوگی سونو وہ آپ کو ضرور اپڈیٹ کرے گی. میرے چینل کو لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کیجیے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.